दीबा, एक ही तो मनहूस है इस घर में, वो शेरू। तू रहने दे, कुछ मत करना, बस उससे दूर ही रहना। मुझे तो उसकी शक्ल ही पसंद नहीं। शाकिर, तुम फिक्र मत करो फुप्पो, मैं ऐसा सबक सिखाऊंगा कि वो याद रखेगा। और आप फिक्र मत करो, आज से मैं आपका बेटा हूँ, आज से मैं आपकी खिदमत करूँगा मन में, और वो वाली खिदमत भी करूँगा। हे। दीबा, जीते रहो बेटा, ये कहकर तूने मेरा दिल खुश कर दिया। शाकिर, चले टांगे सीधी कीजिए, मैं आपके पाँव दबाता हूँ। दीबा, अरे ये क्या, तू रहने दे, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, मैं कोई बूढ़ी नहीं हूँ अभी। शाकिर, अरे बूढ़े हों आपके दुश्मन, आप तो अभी भी जवान लड़कियों को मात देती हैं। मैं तो पाँव इसलिए दबाना चाहता हूँ कि मैंने सुना है कि माँ के पाँव में जन्नत होती है, और मैं वो जन्नत देखना चाहता हूँ। दीबा शाकिर के मुंह से अपने लिए माँ लफ्ज़ सुनकर बेकाबू हो जाती है और उसके सर को चूम लेती है। दीबा, काश तू मेरा बेटा होता। शाकिर, मैं आपका ही बेटा हूँ, बस आप फिक्र मत करो, मैं आपका ख्याल रखूँगा आज से, और तेरी खिड़की का भी। शाकिर दीबा को बेड पर पाँव सीधा करके लिटा देता है और पाँव के पास बैठकर पाँव दबाने लगता है। शाकिर मज़ा लेना चाहता था दीबा के गोरे खूबसूरत पाँव को देखकर। शाकिर की हवस फिर से जाग जाती है और वो बीच बीच में अपने हाथ से दीबा के पाँव मसलने लगता है और टांगे दबाते हुए सलवार को धीरे धीरे ऊपर करने लगता है। सलवार को घुटनों के पास तक शाकिर ऊपर कर चुका था। अब दीबा की गोरी चिकनी टांगें शाकिर के सामने थीं और शाकिर का हवस के मारे बुरा हाल था। अब शाकिर टांगे दबाने की बजाय बस हाथों से मसल ही रहा था। शाकिर सुतन को और ऊपर उठाना चाहता था, मगर इतनी जल्दबाजी से बात बिगड़ भी सकती थी। दीबा तो ममता में डूबी ख्यालों में शाकिर को अपना बेटा समझकर होश हो रही थी, मगर शाकिर दीबा के साथ मैच खेलने का मंसूबा बना रहा था। ऐसे ही आधे घंटे तक शाकिर पाँव दबाता रहता है और फिर दीबा उसे मना कर देती है और कहती है कि जा जाकर गाँव घूमा, और अपने पास से कुछ पैसे उसे देती है। शाकिर तो और मज़े लेना चाहता था, मगर दीबा के कहने पर वो पैसे लेकर गांव घूमने निकल जाता है। शाकिर गांव में घूमते हुए औरतों को ताड़ता रहता है और गांव के बारे में मालूमात इकट्ठी करता है। दोपहर के खाने के वक्त शाकिर भी घर आ जाता है और शेरू भी कॉलेज से आ चुका था। खाना खाने के बाद नायला शेरू से कहती है कि शाकिर अकेला बोर हो जाएगा, इसलिए तो उसे साथ रखा कर और उसे गांव और खेतों में घुमा लिया कर। शेरू माँ का हुक्म मान लेता है और खाने के बाद शाकिर को गांव और खेत दिखाने चल पड़ता है। शाकिर, यार शेरू, तुमने अपने बारे में कुछ बताया नहीं। शेरू, क्या जानना है भैया, आप पूछें। शाकिर, यार तू जवान है, कॉलेज पढ़ता है, बॉडी शादी भी बनाई है, कितनी गर्लफ्रेंड है तेरी। शेरू शर्मा जाता है। क्या भैया, मैं कॉलेज पढ़ने जाता हूँ, ये करने नहीं। शाकिर, अरे इसमें शर्माने की क्या बात है, आजकल तो ये आम बात है, शहरों में तो लड़के 5-5 गर्लफ्रेंड बनाकर रखते हैं। अरे मज़े लेते हैं, तूने भी बनाई होगी, तू मुझे अपना दोस्त समझ। शेरू, नहीं भैया, मैं ऐसा नहीं, गांव में सब बाबा की कितनी इज्जत करते हैं, अगर मैंने कोई ऐसे वैसे काम किया तो बड़ी बदनामी होगी। शाकिर, अरे कुछ नहीं होता, यही तो दिन है मज़े करने के, बाद में कुछ नहीं होगा। शेरू, मेरी छोड़ें भैया, आप अपनी सुनाएं, लगता है कि आपने खूब मज़े लिए हैं। शाकिर, भाई मैं तो यारों का यार हूँ, मैं दोस्तों से कुछ नहीं छुपाता। तो सुन, मैंने कई गर्लफ्रेंड बनाई और काम भी किया है, और कई औरतों की भी मन में छोटी मोटी, मगर ये बात किसी को बताना मत। अब तू भी मत शर्मा और बता दे सच सच, कोई ना कोई तो तूने भी पटा रखी होगी। शेरू, नहीं भैया, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने आपको पहले ही सच बताया है और आप फिक्र मत करो, मैं किसी को कुछ नहीं बताता। शाकिर, ये कमीना तो लगता है बड़ा परहेजगार है, इससे बात करके कोई फ़ायदा नहीं, कोई और ढूंढना पड़ेगा जिससे गांव के माल के बारे में पता मिल सके। अच्छा, गांव में क्या क्या है देखने के लायक। शेरू, गांव में बाजार है बहुत बड़ा, लोग दूर दूर से यहाँ आते हैं, इसके बराबर में अखाड़ा है जहाँ गांव के लड़के सुबह कसरत करते हैं। गांव के बाहर एक नहर है और नहर के आगे जंगल है, इसके अलावा कुछ दुकानें हैं और खेत है, बागीचे हैं।
شاکر چل آج مجھے نہر دکھا کر لا، ہمارے شہر میں تو پانی نل سے آتا ہے، کبھی نہر یا تالاب جانے کا موقع ہی نہیں ملا۔ شیرو شاکر کو نہر پر لے جاتا ہے جہاں عورتیں کپڑے دھو رہی تھی۔ شاکر اتنی ساری عورتوں اور لڑکیوں کو دیکھ کر پاگل ہو جاتا ہے اور سب کا اپنی آنکھوں سے ایکس رے کرنے لگتا ہے۔ تبھی اس کی نظر ایک لڑکی پر جاتی ہے جو ان سب میں سب سے زیادہ خوبصورت تھی۔ اسے دیکھ کر شاکر کی رال ٹپکنے لگتی ہے۔ شاکر من ہی من میں ہائے کیا مست مال ہے، بالکل عالیہ بھٹ کے جیسی، چھوئی موئی سی، اس کلی کو مسلنے میں مزہ آئے گا۔ گاؤں کی سب عورتیں یہاں پر کپڑے دھوتی ہیں شیرو؟ جی تقریباً یہیں پر آتی ہیں سب، مگر کچھ گھروں میں جہاں پانی کا ہینڈ پمپ موجود ہے وہ نہیں آتی، جیسے اپنے گھر میں ہے۔ شاکر یہاں سب گاؤں کی ہی عورتیں ہیں یا باہر سے بھی آئی ہیں؟ شیرو نہیں سب یہیں کی ہیں۔ شاکر یہ اچھا ہوا، اس کا مطلب یہ مال یہیں کا ہے، اب تو اسے میں پھنسا کر ہی دم لوں گا۔ اچھا شیرو وہ لڑکی کون ہے، کب سے تجھے ہی بار بار دیکھ رہی ہے، کیا تیری گرل فرینڈ تو نہیں؟ شیرو اس لڑکی کو دیکھتا ہے۔ شیرو ارے وہ بھیا میرے کالج میں پڑھتی ہے، مہوش نام ہے اس کا، بہت ہی بھولی بالی بہت ہی اچھی لڑکی ہے۔ شاکر مجھے تو لگ رہا ہے وہ تیری گرل فرینڈ ہے۔ شیرو کیا بھیا کچھ بھی، میں نے بتایا تو ہے آپ کو میں ایسے کاموں سے دور ہی رہتا ہوں۔ من میں اگر اس کو پتہ چل گیا تو پکا دیبا مامی کو شکایت کر دے گا۔ شاکر اچھا پھر تیری جان پہچان ہوگی؟ میری بھی جان پہچان کروا دے اس سے۔ شیرو بھیا یہ گاؤں ہے شہر نہیں، کسی نے دیکھ لیا تو مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، چلیں چلتے ہیں یہاں سے۔ شاکر تو ابھی اور آنکھوں کو سکون دینا چاہتا تھا ان نظاروں کو دیکھ کر، مگر شیرو کے ساتھ چل پڑتا ہے یہ سوچ کر کہ اب تو پتہ چل گیا، اب تو کبھی بھی آ سکتا ہوں اور کیا پتہ یہاں عورتوں کو نہاتے ہوئے بھی دیکھ لوں۔ پھر شیرو شاکر کو کھیت اور باغ دکھانے لے جاتا ہے۔ شام کے وقت سب گھر لوٹ آتے ہیں اور رات کا کھانا کھا کر سب اپنے کمروں میں سونے چلے جاتے ہیں۔ صبح روز کی طرح شیرو پہلے اکھاڑے اور پھر ناشتہ کر کے کالج چلا جاتا ہے۔ دیبا شاکر کو جگاتی ہے اور شاکر پھر سے دیبا کو گلے لگا کر اس کے جسم کی خوشبو لیتا ہے۔ ناشتہ کرنے کے بعد شاکر کچھ دیر دیبا کے ساتھ باتیں کرتا ہے اور پھر نہر کی طرف نکل پڑتا ہے، مگر آج کوئی عورت اسے نہیں دکھتی۔ وہ مایوس ہو کر لوٹ جاتا ہے، مگر گھر جانے کی بجائے وہ کالج کی طرف چل پڑتا ہے۔ شاکر شیرو نے کہا تھا کہ مہوش اس کے کالج میں پڑھتی ہے، چھٹی کے وقت شاید ملاقات ہو جائے۔ شاکر دروازے پر کھڑے ہو کر مہوش کا انتظار کرنے لگتا ہے۔ چھٹی کے وقت شیرو جب باہر نکلتا ہے تو شاکر کو سامنے پا کر چونک جاتا ہے۔ شیرو بھیا اب یہاں؟ شاکر گھر پر بور ہو رہا تھا، سوچا تیری جب چھٹی ہوگی تو تیرے ساتھ ہی گھر چلوں گا۔ شاکر بات شیرو سے کر رہا تھا مگر اس کی نظریں مہوش کو تلاش کر رہی تھی اور جلدی اسے مہوش نظر آ جاتی ہے۔ مہوش کالج کے سامنے شیرو کو کھڑا دیکھتی ہے اور ساتھ میں اسے شاکر بھی نظر آتا ہے۔ وہ سمجھ جاتی ہے